हुक्केरी शहर के मदीना मस्जिद में माह मुहर्रम की निस्बत से तबरुकात की जियारत का एहतमाम किया गया था। हजरत सैयद मौलाना खुतबुद्दीन इन्होंने बेलगाम एक्सप्रेस से बात करते हुए कहा कि इन तबरुकात की जियारत पिछले साल से मिलादे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यौम आशुरा के मौके पर तमाम आशिकों के लिए एहतमाम किया जा रहा है। इन तबरुकात को बड़े ही एहतराम के साथ जुलूस के शक्ल में हजरत सैयद मौलाना खुतबुद्दीन इनके घर से मस्जिद तक लाया गया। मदीना मस्जिद कमेटी और यंग कमेटी की जानिब से जियारत न के लिए आए हुए लोगों में दूध शरबत तकसीम किया गया। इन तबरुकात की जियारत के लिए शहर और एतराफ के इलाकों से लोग आए हुए थे। इन्होंने कहा कि हमें इन तबरुकात की जियारत करने का मौका मिला, ये हमारी खुश नसीबी है। बेलगाम एक्सप्रेस के लिए हुक्केरी से बाबाजान मकानदार की रिपोर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुहर्रम शरीफ की 11 तारीख है और सैयदना इमाम हुसैन शहीद करबला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कल शहीद कर दिए गए। आज से तकरीबन 1350 साल पहले, लेकिन मेरे हुसैन कल भी जिंदा थे, आज भी जिंदा है और इंशाअल्लाह क़यामत तक जिंदा रहेंगे, क्योंकि जिंदा जावेद है वो, और जिंदा जावेद का हम मातम भी नहीं करते हैं। बहरहाल आज इस मुतबर्रक दिन पर यहाँ पर हमने तबरुकात लोगों की ज़ियारत के लिए रखे हैं, जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मुँह मुबारक शरीफ है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुल्फ़े मुबारक और हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़ुल्फ़े मुबारक है और हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़ुल्फ़े मुबारक, हज़रत इमाम सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़ुल्फ़े मुबारक, और उसके अलावा सैयदना सरकार महबूब सुबहानी क़िंदील नूरानी सैयदना मीरा मुहियुद्दीन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बड़े पीर साहब जो है, उनके भी मुँह मुबारक शरीफ यानी दाढ़ी के बाल है। ये तबरुकात नस्लन बादा नसीस की तमाम तबरुकात की हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह सनदें हैं, और सनद के साथ जो है हमारे पास ये तबरुकात मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने बड़ी मेहनतों के साथ जो है तो यहाँ तक पहुँचाया, और हुक्केरी के सरजमीन में ये तबरुकात पहुँचे। हुक्केरी वाले जो है तो बहुत खुश नसीब है कि मुतबर्रक तबरुकात जो है यहाँ तक आकर पहुँचे और आज जो है ज़ियारत कर रहे हैं। इससे पहले भी गुज़िश्ता साल ये तबरुक आए और हमने यौम आशूरा के दिन ही इस तबरुकात की ज़ियारत करवाई, फिर उसके बाद रबीउल अव्वल शरीफ के मौके पर ज़ियारत करवाई। और ये ज़ुल्फ़े मुबारक की खुसूसियत है, हमने जब इसको गुज़िश्ता साल रबीउल अव्वल शरीफ में ज़ियारत करके उसको हमने बंद करके रख दिया था, जब आज हमने खोला तो देखे कि कम से कम 1 इंच 1.5 इंच 2 इंच ज़ुल्फ़े मुबारक बढ़ गए हैं। ये उसके जिंदा होने की निशानी है। तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले मेरे आका हमारे ज़ाहिरी जिंदगी में तो हमारे साथ नहीं, लेकिन मेरे आका अपने कब्र अनवर में बाहयात है, और सरकार के जिस्म से जो मुँह मुबारक शरीफ जुदा हुए और ज़ुल्फ़े मुबारक शरीफ जुदा हुए, वो उसकी भी ये मोजज़ा है कि वो जो है बढ़ता ही रहता है, कम नहीं होता और ये बढ़ता रहता है। तो ये मुतबरक तबरुकात हुक्केरी के सरजमीन पर आए गुज़िश्ता साल, और हम साल में 2 मरतबा यानी रबीउल अव्वल शरीफ और मुहर्रम शरीफ यानी यौम आशूरा के निस्बत से दूसरे दिन जो है, क्योंकि यौम आशूरा के दिन बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ रहती है, तो दूसरे दिन जो है हम इसकी ज़ियारत कराते हैं। जहाँ तक भी लोग इसका फैज़ हासिल करना चाहे कर सकते हैं, और इन तबरुकात के सदक़े में जो भी दुआएं मांगी जाए अल्लाह ताला उसे कबूल फरमाता है। कुरान पाक से इसकी ये साबित है कि कुरान पाक अल्लाह ताला जो है कुरान पाक में फरमाता है कि ये जो हज़रत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास जो है अंबिया किराम ठहर कर दुआ मांगे, क्या है मौला तो हज़रत मरियम के सदक़े में हमें औलाद अता फरमा, और खुदा ने उनको औलाद अता फरमाई। ऐसे ही जो है बहुत सारी मिसालें मौजूद है कि बुजुर्गान दीन की तबरुकात के तवस्सुल से जब दुआ मांगी जाए
تو اللہ تعالیٰ اسے قبول فرماتا ہے۔ یہاں بھی جتنے حاضرین ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام کی نیک اور جائز تمناؤں کو پورا فرمائے۔ جتنے لوگ جو بھی اپنی نیک اور جائز تمناؤں کو لے کر یہاں آئے ہیں اللہ تعالیٰ ان تبرکات کے صدقے میں سب کی دلی مرادیں پوری فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج شہر حکیری میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم و اہل بیت اطہار کے تبرکات کی زیارت کے موقع پر یہاں حاضری ہوئی۔ الحمدللہ سید صاحب قبلہ نے، سید حضرت علامہ مولانا قطب الدین صاحب قبلہ نے دعوت بھی پیش کی تھی، جبکہ دعوت کے قابل نہیں ہے ہر عاشق رسول کو یہاں بغیر دعوت کے پہنچنا چاہیے۔ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ سید صاحب نے دعوت بھی پیش فرمائی تھی۔ الحمدللہ تبرکات کی زیارتیں ہوئیں۔ یہ ایسے تبرکات ہیں جن کی بدولت ہم سب کی نجاتیں ہونے والی ہیں۔ جیسا کہ ہم نے سید صاحب کے انٹرویو میں، سید صاحب کی گفتگو میں اور ان کی علمی گفتگو میں یہ سماعت کیا کہ یہ تبرکات جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت اطہار سے منسلک تبرکات ہیں، جو اب نہیں 1400 سال پہلے ہی سے یہ ہوتے ہوئے پہنچے ہیں۔ ان کے معجزات میں سے یہ معجزے ہیں جہاں ہمارے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کو پروردگار نے بہت سارے معجزات عطا فرمائے تھے، جن کو اپنوں نے بھی دیکھا، غیروں نے بھی دیکھا۔ اب یہ سب کے لیے ایک نشانی ہے اور انہیں سنبھلنے، ہدایت پر آنے کے لیے ایک معجزہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات، آپ کے اہل بیت اطہار کے تبرکات جہاں جس موقع پر لائے گئے، رکھے گئے، اس کے باوجود نہ ان کو سال میں دوبارہ کھول کر کے دیکھا گیا، صرف جس موقع پر میلاد النبی کے موقع پر اور محرم الحرام کے 11ویں محرم کے موقع پر یہ زیارت کرائی جاتی ہے، اس کے علاوہ غالباً کبھی کھول کر کے دیکھا بھی نہیں جاتا ہے۔ تو یہ تبرکات خود بخود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے، سیدنا علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم کے، ساتھ میں آپ کے دونوں فرزندان کے تبرکات خود بخود دراز ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ معجزات ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کی کرامتیں ہیں کہ وہ بظاہر ہم سب کے سامنے نہیں مگر ہمارے دلوں میں، بلکہ ہم جب جب جہاں جہاں پکاریں گے وہ ہمارے سامنے آنے والے ہیں۔ اس کو ہم سمجھ نہیں سکتے ہیں، اس کے لیے عشق بھی ویسا چاہیے، عقیدہ بھی ویسا چاہیے۔ جب یہ عشق و عقیدے کے ساتھ ان تبرکات کی زیارت کریں گے تو ہماری ہر دلی تمناؤں کو پروردگار قبول فرمانے والا ہے، کیونکہ صرف بزرگان دین کے وسیلے سے جو دعا کی جاتی ہے وہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ یہاں تو بزرگان دین کا وسیلہ نہیں ہے، سارے بزرگوں کے بڑے، سارے مرشدوں کے مرشد، سارے پیروں کے پیر حضور سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود جلوہ فرما ہیں۔ تو ان کے وسیلے سے جب ہم دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی ضرور ہمارے ایمان و عقیدے، ہماری کمائیوں میں، ہمارے گھروں میں، ہمارے کنب خاندان میں برکتیں بھی عطا فرمائے گا اور ہماری ہر ظاہری باطنی بیماریوں کو بھی دور فرمائے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان کا ادب کرنے، جب جب ان تبرکات کی زیارت کا ہمیں موقع ملے اللہ تعالی ہمیں پہنچ کر کے زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔